बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। निहायत ही मोहतरम और मुअज़्ज़ज़ मुसलमान भाइयों और बहनों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इस वीडियो में बयान किया जाएगा कि जब अल्लाह तबारक व तआला किसी इंसान से राजी होता है तो उसे ये 3 ख्वाब जरूर आते हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल्लाह तबारक व तआला जब किसी बंदे से मोहब्बत करता है तो जिब्राईल अलैहिस्सलाम को बुलाता है और फरमाता है कि मैं फलां बंदे से मोहब्बत करता हूँ, तुम भी उससे मोहब्बत करो। चुनांचे जिब्राईल अलैहिस्सलाम उससे मोहब्बत करने लगते हैं और आसमान में ऐलान करते हुए कहते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला फलां बंदे से मोहब्बत करता है, तुम भी उससे मोहब्बत करो। चुनांचे उससे आसमान वाले भी मोहब्बत करने लगते हैं। फिर उसके लिए जमीन में कबूलियत लिख दी जाती है। और जब अल्लाह तबारक व तआला किसी बंदे से नाराज होता है तो जिब्राईल अलैहिस्सलाम को बुलाकर कहता है कि मैं फलां से नफरत करता हूँ, तुम भी उससे नफरत करो। चुनांचे जिब्राईल अलैहिस्सलाम भी उससे नफरत करते हैं। फिर आसमान वालों में ऐलान करते हुए कहते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला फलां से नफरत करता है, इसलिए तुम लोग भी उससे नफरत करो। फिर जमीन में उसके लिए नफरत लिख दी जाती है। हजरत सैयदना अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं, बरोज़े क़यामत सबसे पहले उन लोगों को जन्नत की तरफ बुलाया जाएगा जो हर हाल में अल्लाह तबारक व तआला का शुक्र अदा करते हैं। हजरत सैयदना महमून बिन मेहरान रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, जो तकदीर पर राजी नहीं उसकी हिमाकत का कोई इलाज नहीं। हजरत सैयदना अब्दुल्ला बिन मसूद रजी अल्लाह तआला अन्हु इरशाद फरमाते हैं कि मैं किसी अंगारे को जुबान से चाटूं और वह जला दे, जो जला दे और बाकी रहने दे, और जो बाकी रहने दे, ये मेरे नजदीक उससे ज्यादा पसंदीदा है कि जो काम हो चुका उसके बारे में कहूँ काश ना होता, या ना होने वाले के बारे में कहूँ काश हो जाता। हजरत सैयदना अबू दरदा रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं, ईमान की सरबुलंदी हुक्म इलाही पर सब्र करना और तकदीर पर राजी रहना है। मोहतरम नाजरीन, आज की इस वीडियो में बताया जाएगा कि जिस शख्स को ये 3 ख्वाब नजर आते हैं वो अल्लाह तबारक व तआला का महबूब बंदा है और अल्लाह तबारक व तआला उससे मोहब्बत करता है। वो 3 ख्वाब कौन कौन से हैं और इन ख्वाबों की ताबीर क्या है, जानने के लिए वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। हो सकता है कि ये ख्वाब आपको भी आते हों लेकिन आप इस बारे में जानते ना हो। ये 3 ख्वाब जिस आदमी को आते हैं वो अल्लाह तबारक व तआला के बहुत करीब है। तो आइए जानते हैं कि वो 3 ख्वाब कौन कौन से हैं जिनकी वजह से अल्लाह तबारक व तआला का वली होना उसके लिए मुश्किल नहीं है। नंबर 1, ख्वाब में कुरान मजीद पढ़ना। अगर आप ख्वाब में कुरान मजीद पढ़ रहे हैं तो आप अल्लाह तबारक व तआला के बहुत ही नेक बंदे हैं। अल्लाह तबारक व तआला आपको अनकरीब बहुत इज्जत देने वाला है और आपका रुतबा और शान अल्लाह तबारक व तआला बुलंदियों की तरफ लेकर जा रहा है। अल्लाह तबारक व तआला आपसे राजी हो चुका है। अगर आप ख्वाब की हालत में कुरान मजीद पढ़ रहे हैं तो आपकी शान, आपकी सफाई और आपकी इज्जत इस दुनिया की नजर में और अल्लाह तबारक व तआला की नजर में बहुत ही ज्यादा है। ये इस चीज की अलामत है, ये इस बात की दलील है कि आप एक अच्छे रास्ते पर चल रहे हैं और अल्लाह तबारक व तआला के करीब तरीन बंदे हैं। और तो और अगर आप जवान हैं यानी आपको ये ख्वाब आलिम जवानी में आता है तो समझ लें कि अल्लाह तबारक व तआला आपको इस दुनिया में एक अच्छा मुकाम और मर्तबा अता करने वाला है। ये अल्लाह तबारक व तआला की गैब से मदद होती है। नंबर 2, ख्वाब में नहाना। अगर आप हालत ख्वाब में नहा रहे हैं तो ये भी बहुत अच्छी बात है और आप जब नहाते हैं तो आप देखते हैं कि आपकी गलाजत दूर होती है, गंदगी दूर होती है, आपका जिस्म पाको साफ होता है और जब आप नहा कर बाहर निकलते हैं तो अपने आप को बहुत ताज़ा तब महसूस करते हैं और इसी वजह से आपका सारा दिन बहुत अच्छा गुजरता है। लिहाजा जब भी आप ये देखें कि आप ख्वाब में नहा रहे हैं तो आप ये समझिएगा कि अल्लाह तबारक व तआला आपसे गंदगी दूर कर रहा है। आपके दिमाग में जो गलत ख्यालात हैं वो ख़त्म हो जाएंगे और आप अल्लाह तबारक व तआला की जानिब बढ़ेंगे और आप नेकी की जानिब रवां दवां हैं। आप ऐसे मुकाम पर पहुंच चुके हैं जहां पर अल्लाह तबारक व तआला का एक वली होता है। जो अल्लाह तबारक व तआला के नेक बंदे होते हैं उन्हीं को ये ख्वाब आता है। और अगर आप जवानी के आलम में ये ख्वाब देखते हैं तो इसका मतलब यह है कि जवानी में ही अल्लाह तबारक व तआला आपसे बेशुमार गंदगी दूर करने वाला है और आपकी इज्जत आला मुकाम मर्तबा पर पहुंचने वाली है, आपकी शान व शौकत बढ़ने वाली है और आप एक बुलंद दर्जे की जानिब रवां दवां हैं
اور اگر یہ خواب آپ کو بڑھاپے میں آتا ہے تو آپ سمجھ لینا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کی گزری ہوئی اور آنے والی بقیہ زندگی سے بھی گندگی کو دور کرنے والا ہے۔ نمبر 3، مصلے پر بیٹھ کر رونا۔ اگر آپ مصلے پر بیٹھے ہیں اور گڑ گڑا کر رو رہے ہیں اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعائیں مانگ رہے ہیں اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے زارو قطار رو رہے ہیں اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے ہاتھ اٹھا کر اس سے اپنے گناہوں کی معافی مانگ رہے ہیں، تو یہ بھی اس بات کی دلیل ہے کہ آپ اللہ تبارک و تعالیٰ سے مانگ رہے ہیں اور اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو عطا فرما رہا ہے، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ جس بندے سے راضی ہو جاتا ہے تو ایسا خواب انہی بندوں کو نظر آتا ہے جن کو اللہ تبارک و تعالیٰ پسند کرتا ہے اور جن سے اللہ تبارک و تعالیٰ محبت فرماتا ہے۔ یہ 3 خواب ہر کسی کو نہیں دکھتے، اللہ تبارک و تعالیٰ صرف انہی بندوں کو یہ خواب دکھاتا ہے جو اس کی بندگی کرتے ہیں اور جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے رو رو کر اور گڑ گڑا کر رات کے اندھیرے میں جب سب لوگ سو جاتے ہیں تو یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کرتے ہیں اور اپنے گناہوں کی معافی طلب کرتے ہیں، تو اللہ تبارک و تعالیٰ ایسے لوگوں کی تمام دعائیں قبول فرماتا ہے اور ان لوگوں کو اپنے خاص بندوں میں شامل فرما لیتا ہے تاکہ ان لوگوں کو پتہ چل سکے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ان سے راضی ہے۔ اگر آپ میں سے کسی کو بھی یہ 3 طرح کے خواب آتے ہیں تو آپ اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر ادا کریں، اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے مزید جھک جائیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے مزید گڑ گڑا کر دعائیں مانگیں کہ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ایک خوشخبری ہے کہ آپ ایک اچھے انسان ہیں اور آپ کے ساتھ اچھا ہونے والا ہے، آپ کی عزت اس دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی بڑھنے والی ہے، اس دنیا کے اندر کامیابی، دولت، عزت اور شہرت آپ کے حصے میں آئے گی اور آخرت میں بھی آپ کو ایک عظیم الشان مرتبہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے عطا ہوگا۔ لیکن اگر آپ کو ایسے خواب نظر نہیں آتے تو آپ نے بالکل بھی مایوس نہیں ہونا، بلکہ آپ کو چاہیے کہ فوراً نمازوں کی پابندی شروع کر دیں، قرآن مجید کی تلاوت کا اہتمام کریں، سمجھ کر اور ترجمے کے ساتھ تلاوت قرآن پاک شروع کر دیں، تہجد کا اہتمام کریں، انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ سے ضرور راضی ہو جائے گا۔ محترم ناظرین، یہاں ایک چھوٹا سا واقعہ بھی پیش خدمت ہے کہ ایک شخص روزانہ اللہ اللہ کیا کرتا تھا، صبح شام اللہ اللہ کیا کرتا تھا، ساری رات اللہ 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 کیا کرتا تھا۔ ایک دن شیطان اس کے پاس آیا اور کہنے لگا، تو ایسا کیوں کرتا ہے؟ ساری رات مصلے پر بیٹھا رہتا ہے، یہ بتا کبھی اللہ کی طرف سے تجھے کوئی جواب بھی ملا ہے یا نہیں؟ کہنے لگا نہیں ملا۔ کہنے لگا کہ پھر اللہ اللہ کرنے کا فائدہ ہی کیا ہے، جا اور جا کر میٹھی نیند سو جا۔ اس نے ایسا ہی کیا اور شیطان کی بات سن کر اس نے مصلا اٹھایا اور ایک جانب پھینک دیا کہ اللہ جب جواب ہی نہیں دیتا جا کے سو گیا۔ خواب میں کسی کہنے والے نے کہا، او میرے بندے، کس نے تجھے کہا کہ ہم تجھے جواب نہیں دیتے؟ او میرے بندے، جب تو ایک بار اللہ کرتا ہے نا اور پھر جب تو دوسری بار اللہ کرتا ہے تو وہی تو ہمارا جواب ہوتا ہے۔ ایک بار اللہ کرنے کے بعد تیرے اندر اتنی لذت ڈال دیتے ہیں، ہم تیرے اندر اتنا سکون ڈال دیتے ہیں، اتنا مزہ ڈال دیتے ہیں، اللہ میں اتنی چاشنی ڈال دیتے ہیں۔ ایک بار اللہ کرنے کے بعد دوسری بار خود سے تیرا جی کرتا ہے کہ اللہ اللہ کرتے چلے جاؤ، تیری اللہ اللہ تو ہمارا جواب ہے۔ جان لیجئے کہ جب نیک کاموں کی جانب رغبت ہونے لگے تو یہ بہت بڑی نشانی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو پسند فرمانے لگا ہے۔ اللہ کریم ہم سب کو راہ حق پر چلنا نصیب فرمائے۔ ناظرین کرام، اگر آپ چاہتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو اپنے نیک بندوں میں شامل فرمائے جنہیں اللہ تبارک و تعالیٰ پسند کرتا ہے، تو نیچے کمنٹ باکس میں انشاءاللہ ضرور تحریر فرما دیں اور اس دعا میں شامل ہو جائیں۔ اگر میری آج کی یہ معلوماتی ویڈیو آپ کو پسند آ جائے تو براہ کرم اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجئے اور میرے اسلامی و اصلاحی چینل کو سبسکرائب کر لیجئے۔ جزاک اللہ خیرن کثیرا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔